फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसिम मुनीर ने जिस दलेरी, जिस हिकमत और जिस जुर्रत और बहादुरी के साथ अफवाज पाकिस्तान की फील्ड मार्शल से लेकर आखिरी सिपाही तक, जिसमें पाकिस्तान एयरफोर्स हो, पाकिस्तान नेवी हो, पैरामिलिट्री फोर्सेस हो, पाकिस्तान की अवाम हो, उन्होंने दुश्मन को, अपने से 7 गुना बड़े दुश्मन को के दांत खटे किए और उसको ये जवाब मिला कि पाकिस्तान एक अजीम कौम है, पाकिस्तान एक अजीम मुल्क है और पाकिस्तान ता क़यामत रहने के लिए है इंशाअल्लाह ताला। और अफवाज पाकिस्तान जब तक है, मुनज़्ज़म फौज जब तक है, मैं समझता हूं कि पाकिस्तान को कोई एक्सटर्नल थ्रेट हो या इंटरनल थ्रेट हो, पाकिस्तान का कोई बाल बीका नहीं कर सकता है। और पाकिस्तान की अवाम हमेशा, फौजें जो हैं वो अवाम के जोर पे जंगें लड़ती हैं, और पाकिस्तान की अवाम ने और बिलखसूस बलूचिस्तान की अवाम ने हर वक्त ये साबित किया है कि बलूचिस्तान का बच्चा बच्चा अपने अफवाज के साथ खड़ा था, खड़ा है और खड़ा रहेगा इंशाअल्लाह ताला। मैं आज इस प्लेटफॉर्म से एक बार फिर उन लोगों को जिन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ हथियार उठाए हुए हैं, उनके लिए बेहतर रास्ता यही है कि आपने जिसके इमा पर, जिसके जोर पर, जिसके असले पर, जिसके डॉलर्स पर, जिसकी ट्रेनिंग पर आपने ये जंग शुरू की, उसका अंजाम तो आपने आज से ठीक 1 साल पहले देख लिया कि पूरी दुनिया में रुसवाई उसका मुकद्दर ठहरी, शिकस्त उसका मुकद्दर ठहरी, और आप जिसके जोर पे ये कर रहे हैं उसका अंजाम देखते हुए मैं एक बार फिर आप सबको ये दावत देता हूं कि आप में से जो भी पाकिस्तान के आईन को तस्लीम करता है, पाकिस्तान के वजूद को तस्लीम करता है, उसके लिए रियासत पाकिस्तान के दरवाजे खुले हुए हैं। और बहैसियत बलोच, मैं एक ब्लू ब्लडेड बलोच हूं जिस पर मुझे फख्र है, लेकिन 1947 के बाद मेरी शनाख्त बलोच से पहले एक पाकिस्तानी की है जिस पर मुझे उससे ज्यादा फख्र है। और यही मेरी शनाख्त जो है वो मुझे ये कहने पे मजबूर कर रही है कि पाकिस्तान की नजरियाती सरहदें हो, पाकिस्तान की जोग्राफी सरहद हो, तो बलोच कौम आज ये सोच ले, खुदारा आज ये सोचे, बलोच इंटेलेक्चुअल ये डिबेट करे, बलोच की इंटेलिजेंसिया ये डिबेट करे, बलोच स्टूडेंट ये डिबेट करें क्या आया ये एक लाहासिल जंग में जो हमें डाल दिया गया है, कैन वी अचीव इट? आंसर इज नो, नो एंड नो। We cannot achieve it and we don't want to achieve it because पाकिस्तान है तो हम हैं। हमारे हमसाया ममालिक में देख लें आप, बलोच जहां आबाद है उसकी एक तरफ एक डीप स्टेट इरानियन स्टेट है और एक तरफ एक डिस्टेबलाइज स्टेट है जिसको अफगानिस्तान कहते हैं। तो हमारा सर्वाइवल, हमारे बुजुर्गों ने जो फैसला 1947 में किया, हमें उस पर फख्र है। हम पाकिस्तान के साथ जीना मरना बलोच अकवाम का है। बलोच आज सोच ले जो तुर्क आइडिया, जहां से कुर्द आइडिया से लिया गई थी ये जंग, उनका क्या हाल हुआ तुर्क में वो हमारे सामने है। तो सवाए कुछ तो खून के, सवाए इस दहशत के कुछ हासिल नहीं होने वाला है। आपकी हुकूमत ने आपके लिए ऑक्सफोर्ड के, हार्वर्ड के दरवाजे खोले हैं। आज आपकी हुकूमत अफवाज पाकिस्तान के साथ मिलकर बलूचिस्तान के कोने कोने में आउटरीच कर रही है, आप तक पहुंच रही है। आपके जो हकूक है वो हमेशा पाकिस्तान की पार्लियामेंट ने आपको दिए हैं, हमेशा पाकिस्तान की हुकूमतों ने आपको दिए। वायलेंस जो है वो सिर्फ सोसाइटी में तबाही फैलाता है, वो सिर्फ सोसाइटी में जो है वो अनार्की फैलाता है।
وائلنس سے کچھ نہیں حاصل ہونے والا ہے, اس پاکستان کا کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا ہے. تو لہٰذا ہم بلوچوں نے تو یہ فیصلہ کر لیا ہے اکثریت نے کہ ہمارا مرنا جینا اوڑھنا پاکستان کے ساتھ ہے. جو چند ایک رہ گئے ہیں جس سے پاکستان کو خدا نخواستہ کمزور کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. ایک وائلنس ہے, دوسرا سوشل میڈیا, تیسرا سوشل مینوور. اور آپ کی حکومت کو, آپ کی افواج کو بہت اچھی طریقے سے پتا ہے کہ ان تینوں کو ٹیکل کیسے کرنا ہے. ہماری پوری کیپیسٹی ہے, ہماری پوری کیپیبلٹی ہے, لیکن ہم اس رتھلیس نہیں ہونا چاہتے ہیں, بیکاز ہمارے درمیان اور دہشت گردوں کے درمیان ایک واضح فرق ہے. آپ کوئٹہ کی ایگزامپل لے لیں, آپ کوئٹہ کے شہری ہیں. یہ جو ایک سو کولڈ ہیروف ہوا تھا, یہ سریاب روڈ پہ آ کے انہوں نے جو تماشا لگایا, کتنی دیر لگتی ہے سیکورٹی فورسز کو ایلیمینیٹ کرنے میں ان کو, لیکن وہ عوام میں مکس ہوتے ہیں. جب عوام میں مکس ہوتے ہیں تو یہی ہے پاکستان فوج کی اسٹرینتھ, یہی ہے پاکستان فوج کا ڈسپلن, یہی ہے آج بلوچستان پولیس کا ڈسپلن. کہ ہم نے ان پر وہ اٹیک اس طریقے سے نہیں کیا, رuthlessly نہیں گئے, لیکن it was 5 minutes, 5 منٹ میں ان کا کلا کمک کیا جا سکتا تھا. لیکن جب وہ عوام میں مکس ہوتے ہیں تو ہم ذمہ دار حکومت کے ہوتے ہوئے ذمہ داری دکھاتے ہیں, ذمہ دار افواج کے ہوتے ہوئے, ذمہ دار ایف سی کے ہوتے ہوئے. کہ عام آدمی تک اس کا بینیفٹ پہنچے, اس کا بینیفیشری عام بلوچ ہو, عام پشتون ہو, عام ہزارہ ہو, عام پنجابی بھائی جو صدیوں سے یہاں رہ رہے ہیں. کبھی اس کو سیٹلر کا نام دیتے ہیں, کبھی کس کا نام دیتے ہیں. میں اس کو اتنا ہی بلوچستانی سمجھتا ہوں جتنا میں خود ہوں. یا ہماری منورٹی کے جو دوست ہیں وہ اتنے ہی پاکستانی ہیں جتنے ہم پاکستانی ہیں. لہٰذا یہ بلوچستان پاکستان کا اہم ترین حصہ ہے, اور ہم انشاءاللہ تعالی اس کی ترقی میں کسی قسم کی کوئی کمی نہیں آنے دیں گے. یہ جو دہشت کا بازار گرم کرنا چاہتے ہیں, میں ان کو بار بار یہ کہتا ہوں کہ آپ کے لیے راستہ جو ہے وہ امن کا راستہ کھلا ہوا ہے, امن کا راستہ چن لیں, نہیں تو آپ کا انجام ایسے ہوگا جیسے آپ سے پہلے جتنے دہشت گرد جو ہیں وہ روزانہ کی بنیاد پر اسی بلوچستان میں جہنم وصل ہو رہے ہیں, اور ہماری سیکورٹی فورسز قربانیاں دے رہی ہے. آخر میں مارکہ حق کے شہداء, جس میں سیویلینز بھی ہیں, جس میں آرم فورسز کے لوگ بھی ہیں, میں ان کی فیملیز کو بلوچستان سے, بلوچستان کی حکومت کی طرف سے, بلوچستان کے لوگوں کی طرف سے یہ یقین دلانا چاہتا ہوں, یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ آپ کا مقدس خون جس طریقے سے گیا ہے, آپ کا مقدس خون جس طریقے سے بہایا گیا ہے, آپ یقین کریں کہ بلوچستان کا بچہ بچہ اس مقدس خون کی نہ صرف قدر کرتا ہے, اس کو احترام کی نظر سے دیکھتا ہے, بلکہ وہ سمجھتا ہے کہ بلوچستان کا ہر بچہ سیسا پلائی ہوئی دیوار ہوگی. جب جب پاکستان کو ضرورت ہوگی تو سب سے پہلے بلوچستان کے لوگ جو ہیں وہ انشاءاللہ تعالی آگے بڑھیں گے, اور بلوچستان کی عوام آگے بڑھے گی, اور بلوچستان کی حکومت آگے بڑھے گی. اور انشاءاللہ تعالی اللہ وہ دن پاکستان پہ نہ لائے, نہ کبھی آ سکتا ہے کہ بہادر افواج کے ہوتے ہوئے عوام کی ضرورت پڑے, لیکن اگر ضرورت پڑی تو ہمارا خون حاضر ہے. اگر گردن کاٹ بھی دو گے تو لہو بولے گا پاکستان, تو لہو بولے گا پاکستان. پاکستان ہمیشہ زندہ باد.